प्यार दोस्तों, यहूदी वो बदबख्त कौम है कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बेशुमार नेमतों से नवाजा था, लेकिन इसके बावजूद इस कौम ने अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी की। ये वो काफिर और जालिम कौम है जिन्होंने सबसे ज्यादा अंबिया कराम को तकालीफ दी और माज अल्लाह अंबिया कराम को कत्ल कर दिया। ये कौम शुरू ही से फसादी कौम है और बदबख्ती इनका मुकद्दर है। प्यार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यहूदी कौन है और इनकी नस्ल कहां से चली और इन्होंने तारीख में कौन कौन से अंबिया कराम पर जुल्म सितम किए। ये कौम कौन कौन से अंबिया कराम को मानती है और किन अंबिया कराम का इनकार करती है। ये लोग अल्लाह तबारक व तआला के बारे में क्या अकीदा रखते हैं और इनके बातिल अकायद क्या हैं। ये लोग हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अपना दुश्मन क्यों मानते हैं और हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को नबी क्यों नहीं मानते। प्यार दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यार दोस्तों, यहूदी वो कौम है जो तारीख की सबसे बिगड़ी हुई और नाफरमान कौम थी। इनकी हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे ज्यादा अंबिया कराम को मबऊस फरमाया। इस कौम की हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम को हर तरह की नेमतों से नवाजा था। इस कौम ने अल्लाह तबारक व तआला से जो मांगा, अल्लाह तबारक व तआला ने इनको वही अता किया। यही वो कौम थी कि जिनके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से मन्नो सलवा उतारा, लेकिन इसके बावजूद ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करने लगी। इस कौम को बनी इसराइल भी कहा जाता है और बनी इसराइल की तरफ सबसे ज्यादा अंबिया कराम मबऊस हुए। ये वो बदबख्त कौम थी जो अल्लाह तबारक व तआला की किताबों में रद्दो बदल किया करती थी और अल्लाह तबारक व तआला की आयात को बेचा करती थी और उसके बदले अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी किया करती। ये लोग किताब से अपने मतलब की बातें ले लेते और बाकी अहकाम को छोड़ देते। ये दूसरे लोगों को नेक काम करने का हुक्म देते और खुद उन पर अमल न करते, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है। और इनमें कुछ लोग ऐसे हैं जो किताब पढ़ते हैं और जुबान का उलट फेर ऐसे करते हैं कि तुम समझो कि जो कुछ वो पढ़ रहे हैं ये किताब ही की इबारत है। प्यार दोस्तों, यहूदी कौम दुनिया की सबसे झूठी और फसादी कौम है। इस कौम पर अल्लाह तबारक व तआला ने मुतअद्दिद बार लानत फरमाई है। यहूदी कौम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद वजूद में आई। ये हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से पैदा हुए। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दो बेटे अता फरमाए थे। एक का नाम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और एक का नाम हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम में से हजरत याकूब अलैहिस्सलाम पैदा हुए, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने नबूवत से सरफराज फरमाया और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को इसराइल के नाम से भी जाना जाता था। इसी वजह से हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद को बनी इसराइल कहा जाता है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की 4 बीवियां थीं, जिनमें से 12 बेटे पैदा हुए। इन 12 बेटों में से सबसे छोटे बेटे का नाम यूसुफ था, जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने नबूवत से सरफराज फरमाया और इन्हीं 12 बेटों में से एक बेटे का नाम यहूदा था और इसी की निस्बत से बनी इसराइल वालों को यहूदी कहा जाता है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मनसब नबूवत पर फाइज फरमाया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से अल्लाह तबारक व तआला ने 70,000 अंबिया कराम को मबऊस फरमाया। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद आपके तमाम भाई नबी होते रहे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब मिस्र के बादशाह बने तो कहत साली के सबब इनके भाई भी मिस्र में आ गए और वहीं पर मुकीम हो गए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद जब फिरौन का दौरे हुकूमत आया तो फिरौन ने इनको अपना गुलाम बना लिया और कई सालों तक ये लोग फिरौन की गुलामी करते रहे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में बनी इसराइल के 12 कबाइल थे और ये तमाम कबीले फिरौन की गुलामी करते और बुत परस्ती करते। बनी इसराइल की ये कौम 300 साल तक फिरौन की गुलामी करती रही और बाद लोग शिरक के अंदर मुब्तला रहे। फिर इस नाफरमान कौम और फिरौन की हिदायत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जरिए इस कौम को फिरौन से निजात अता फरमाई और समंदर में से रास्ता बनाकर इस कौम को एक नई जिंदगी अता फरमाई। लेकिन इसके बावजूद ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की नाशुक्री करती रही और अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी में मुब्तला हो गई। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होने के लिए तशरीफ ले गए तो ये कौम उनके पीछे शिरक के अंदर मुब्तला हो गई और एक बछड़े की पूजा करने लगी। जब अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम को शिरक से मना किया और गाय ज़बह करने का हुक्म दिया तो ये कौम बहाने बनाने लगी और 5 मरतबा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कोहे तूर पर भेजा कि वो अपने रब से ठीक ठीक हुक्म लेकर आएं। ये सिर्फ इसलिए था ताकि ये कौम गाय को ज़िबा करने से बच सके और उसी तरह उसकी पूजा कर सके। फिरौन के हलाक होने के बाद और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के कई मोअज़ात को देखने के बावजूद भी ये कौम अल्लाह तबारक व तआला की जात पर सच्चे दिल से ईमान न लाई। ये लोग खुले आम कहा करते थे कि जब तक हम अल्लाह तबारक व तआला को अपनी आंखों से न देख लें हम उस पर ईमान नहीं लाएंगे। इस कौम के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से मन्नो सलवा उतारा
اور ان کے لیے 12 چشمے جاری کیے تاکہ یہ قوم پانی کے لیے آپس میں جھگڑا نہ کرے، لیکن ان تمام نعمتوں کے باوجود بھی یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی سے باز نہ آئی اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتی رہی۔ اسی قوم کی نافرمانی کی وجہ سے آسمانوں سے آنے والا کھانا بند ہو گیا اور زمین سے پیداوار اگنا شروع ہوئی۔ اس کے بعد جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہودیوں کو فلسطین کے حکمرانوں کے خلاف جنگ کرنے کا حکم دیا تو اس قوم نے یہ کہتے ہوئے انکار کر دیا کہ تم اور تمہارا خدا لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں۔ پیارے دوستو، اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو اپنی نعمتوں سے نوازتا، لیکن یہ قوم بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرتی اور یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کی انبیاء کرام کو جھٹلاتی اور ان پر ظلم و ستم کرتی۔ اس قوم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام پیغمبروں کی نافرمانی کی اور ان پر ظلم و ستم کیا اور معاذ اللہ انبیاء کرام کو قتل بھی کر دیا۔ اس قوم نے حضرت زکریا علیہ السلام کو بھی قتل کروایا اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کو بھی قتل کروایا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کے پیچھے انہی لوگوں کا ہاتھ تھا اور انہی لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر چڑھانے کی سازش کی تھی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو محفوظ رکھا اور زندہ آسمانوں پر اٹھا لیا۔ پیارے دوستو، یہ قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعض پیغمبروں کو مانتی اور بعض کا انکار کرتی۔ ان لوگوں کا یہ عقیدہ ہے کہ پیغمبر صرف بنی اسرائیل کی قوم ہی میں پیدا ہو سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ لوگ بنی اسرائیل کے پیغمبروں کو پیغمبر مانتے ہیں اور بنی اسماعیل کے پیغمبروں کو یعنی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اپنا نبی نہیں مانتے۔ یہودی حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اپنا سب سے بڑا دشمن مانتے ہیں، کیونکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام یہودیوں کی تمام ناپاک سازشیں پہلے ہی انبیاء کرام کو بتا دیا کرتے تھے، اور ان لوگوں کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آخری نبوت کے لیے ایک غلط ہستی کا انتخاب کیا ہے، کیونکہ ان لوگوں کے عقیدے کے مطابق آخری نبی بھی بنی اسرائیل میں سے ہونا چاہیے، لہٰذا اسی وجہ سے وہ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو نبی نہیں مانتے، کیونکہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بنی اسرائیل میں سے نہیں بلکہ بنی اسماعیل میں سے ہیں۔ پیارے دوستو، یہودیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی لاڈلی قوم ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو قیامت کے دن کچھ بھی نہیں کہے گا اور نہ ہی جہنم کی آگ ان کو جلائے گی۔ ان لوگوں کے عقیدے کے مطابق دنیا میں بھی ان کے لیے انعامات ہیں اور آخرت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے انعامات تیار کر رکھے ہیں، لہٰذا یہ دنیا میں جو کچھ بھی کرتے رہیں ان سے آخرت میں کوئی بھی پوچھ گچھ نہیں ہوگی۔ پیارے دوستو، یہ قوم شروع ہی سے فسادی قوم ہے۔ یہ لوگوں کو ان کی بستیوں سے نکال کر ان پر قبضہ کر لیا کرتے، جیسا کہ یہ اپنی تاریخ کو دہراتے ہوئے آج بھی فلسطین میں کر رہے ہیں اور فلسطین کے لوگوں کو وہاں سے نکال کر فلسطین پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ یہی وہ بدبخت قوم ہے کہ جنہوں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر جادو کروایا تھا اور ایک مرتبہ ایک چٹان کے ذریعے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو زخمی کرنے کی بھی کوشش کی تھی۔ اسی قوم نے زمین میں 2 بڑی جنگیں کر کے زمین میں فساد برپا کیا اور یہی قوم تیسری بڑی جنگ کر کے زمین کے اندر دوبارہ سے فساد کرے گی۔ پیارے دوستو، یہ بدبخت قوم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتی ہے کہ معاذ اللہ تبارک و تعالیٰ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں اور دنیا کے تمام پھل اناج اور نعمتیں ہمارے قبضے میں ہیں، یہ وہی لوگ کھا سکتے ہیں جن کو ہم کھلانا چاہیں۔ پیارے دوستو، یہودیوں کے 8 ایسے عقائد ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کو کافر کہا جاتا ہے۔ نمبر 1 کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو مجسم مانتے ہیں، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھی انسانوں کی طرح شکل و صورت ہے، جبکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جسم اور شکل و صورت سے پاک ہے۔ اور ان کا دوسرا باطل عقیدہ یہ ہے کہ یہ صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عزیر علیہ السلام کو اپنا نبی مانتی ہے۔ ان کے علاوہ یہ قوم باقی تمام انبیاء کرام کو جھٹلایا کرتی اور معاذ اللہ ان کو قتل کر دیا کرتی، اور یہ لوگ حضرت عزیر علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیٹا مانتے ہیں اور تورات میں بھی انہی لوگوں نے تبدیلی کی۔ یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی انکار کرتے ہیں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو معاذ اللہ اپنا دشمن مانتے ہیں۔ ان لوگوں کے عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ دجال ہیں اور اصلی دجال ان کا مسیحا ہے، اور یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب انجیل کا بھی انکار کرتے ہیں، اور یہ لوگ ہمارے آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا بھی انکار کرتے ہیں اور ان کی نبوت کو نہیں مانتے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ لوگ قرآن پاک کا بھی انکار کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، یہ وہ تمام اسباب ہیں جس کی وجہ سے یہودیوں کو کافر کہا جاتا ہے۔